बल्कि आप सजदे में सर रखते जाओगे, रब तुम्हारी परेशानियों से तुम्हें निकालता जाएगा। जो रब से तुमने मांगा होगा रब तुमको अता करता जाएगा। और आप ही क्या, जब बरकत दुनिया देखेगी ना तो आप ही क्या दुनिया वाले भी हैरान होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला तुम सब देखने वालों को, जो यहां पर मुझे देख रहे हैं और जो प्रॉपर देखेंगे, आगे नहीं करेंगे, मौला तू उनको खानकाबा दिखा दे, उनको खानकाबे का गिलाफ पकड़ना नसीब फरमा दे। या रब मदीने पाक में जाना नसीब हो, बोलो आमीन। जाना नसीब हो और नाना नसीब हो। अल्लाह वहीं पर घर दे दे, है? जाना नसीब हो और नाना नसीब हो। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, मैंने एक बुजुर्ग से सवाल किया, मैंने उनसे अर्ज की क्या करें हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। ये लोग मुझसे कमेंट करते हैं ना, तो मैंने अपनी तरफ से आप लोगों की तरफ से सवाल ठोका। मैंने कहा कि कैसे कैसे अपने रब को हम पाएं, किस तरह अपने रब के नजदीक जाएं, हैं? तो कहने लगे फिर खानकाह पे चला जा। मैंने कहा वो भी तो नसीब की बात है ना, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। खानकाह भी को हमारा रब नहीं है, रब का घर है। तो कहने लगे खानकाह के करीब जा, दुआ कर, तू रब के ज्यादा नजदीक होगा। तो मैंने कहा रब तो हर जगह है। तो बुजुर्ग ने फरमाया फिर तू क्यों पूछता है कि रब के नजदीक कैसे हो। तो बहरहाल उन्होंने एक जवाब दिया कि आम जिंदगी में देखें हर वक्त हमारी शारा के करीब है रब, यानी हम कहीं भी रहें, हम लाहौर में हैं, हम मक्का में हैं, हम लंदन में हैं, हम किसी जगह, हम दिल्ली में हैं, मुंबई में हैं, किसी मुल्क में हैं, अमेरिका में हैं जी, किसी जगह पर हैं, रब हमारे नजदीक है। लेकिन एक ऐसा वक्त होता है जब सबसे करीब होता है हमारा रब, और वो वक्त है सजदे में। जब हम आप खवातीन में से मुझे देख रही हैं तब भी, मर्द मुझे देख रहे हैं तब भी, बच्चे देख रहे हैं तब भी, जब आप सजदे में होते हो ना, उस वक्त एक लफ्ज कहा करो, रब तुम्हारी कबूल करेगा। अब ज़रा नमाज में आप तो नहीं ना कह सकते, जब आप नमाज पढ़ चुको, देखें अब हमने नमाज पढ़ी, ठीक है, सलाम फेरा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, जैसे ही दूसरा हमने वरहमतुल्लाह कहा ना, फौरन सजदे में चले जाओ, खासकर फर्ज नमाज के बाद, और खासकर वो नमाज जिसमें आपने नियत की हो कि नमाज हाजत है। बंदा नियत करता है ना, पढ़ता हूँ, ये कैसे है, नियत करता हूँ मैं 2 रकत नमाज नफल या करती हूँ बराए हाजत, है जी, मुंह मेरा तरफ खानकाह शरीफ के, अल्लाह अकबर, बंदा ये करता है ना। तो हमें चाहिए कि अगर हाजत की नमाज हम पढ़ रहे हैं या हम फर्ज पढ़ रहे हैं, देखें फर्ज किसे कहते हैं, जैसे हम जोर की नमाज पढ़ते हैं, 4 सुन्नत और 4 फर्ज पढ़ते हैं, वो फर्ज उसके बाद सजदे में चले जाओ। या असर पढ़ते हैं, असर के बाद ना जाइएगा सजदे में क्योंकि मना है, ठीक है, मगरिब के बाद, इशा के बाद पढ़ सकते हैं, फजर और असर में बाद में सजदा ना कीजिएगा। तो फर्ज नमाज के बाद जब आप सजदे में जाओ तो एक लफ्ज है जो आप कहोगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हर मुराद पूरी होगी। बुजुर्गों ने फरमाया, कहने लगे कि इतना मुख्तसर वजीफा मैं आज तुझे कुदरती बता रहा हूं कि तूने सवाल किया ना कि ऐसा क्या करें, ऐसा क्या अमाल हमारे हों, हम रब के नजदीक जा करना, अल्लाह को कहें अल्लाह मेरे दुखड़े सुन ले, अल्लाह मेरी मदद कर दे, अल्लाह मेरी परेशानियां दूर कर दे। तो वो कहने लगे तुझे कुदरती मिल रहा है ये अमल है, तो मुख्तसर अमल है, आपके कारोबार में, आपकी नौकरी में, आपके जो भी जरिया मुआश है उसमें ऐसी तरक्की आप देखोगे कि घर वाले भी महसूस करेंगे आपके कि यार ये पहले इतनी चीज लाता था अब इतनी लाने लगा है, पहले ये 5 किलो आटा लाता था अब 40 किलो लाने लगा है। ये मिसाल के तौर पर मैं बात कर रहा हूं, और लोग भी हैरान होंगे। जिस दुकानदार से आप करियाना खरीदते हो, आटा खरीदते हो,
جب کلو دال لیتے تھے 5 کلو لوگ ہیں، میں یہ بھی مثال ہے، کچھ ضروری نہیں کلو ہی لے کے آنا آپ بعد میں بھی کوئی مسئلہ نہیں، لیکن دنیا دیکھے گی آپ پر جو اللہ کی عنایات ہیں۔ عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے تاکہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے۔ ایک کمنٹ کر دیں، ہیں جی، میں آپ سب کے لیے جو کمنٹ کرتے ہیں میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم جو بندے کمنٹ کر کے اپنا نام شہر کا نام لکھتے ہیں، مولا ان کی تو لاج رکھ لے، میری لاج رکھ لے میرے خدا، یہ تیرے حبیب کی بات ہے، بالغ اللولا بے کمال ہی۔ تو درود پاک بھی لکھ دیا کریں، پڑھ لیا کریں، چل نہیں لکھتے کمنٹ میں پڑھ لیا کریں، بہت شکریہ، کمنٹ بھی کریں۔ اب میں آپ کو عمل بتاتا ہوں، ہاں ایک بات کہنی بھول گیا، چینل پر اگر نئے ہیں سبسکرائب بھی کیا کریں، انشاءاللہ بہتری ہوگی، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں، ہماری ہر آیا ہوا وظیفہ فری اللہ کے حوالے کرتے ہوئے ہم آپ کو عطا کرتے ہیں، دے دیتے ہیں، تاکہ آپ کی بھی ہر پرابلم پریشانی اللہ دور کرے۔ دوستو، جب آپ فرض نماز پڑھ چکو یا حاجت کی کوئی 2 رکعت پڑھ لو، آپ ایک عمل کیا، میں کہتا ہوں روز ہی کرو، ایک وقت ایک نماز میں زور کے وقت یا مغرب یا عشاء کے وقت یہ عمل کرو۔ دیکھیں زور کا وقت جو دن کو ہوتا ہے جس میں آپ 10 اور 2 12 رکعت پڑھتے ہو، مغرب میں 7 رکعت پڑھتے ہو، 3 فرض پڑھتے ہو نا مغرب میں، اسی طرح عشاء میں 4 فرض پڑھتے ہو، اس کے بعد یہ عمل ایک نماز میں رکھ لو، پکا میں کہتا ہوں جی آپ کی پریشانیاں انشاءاللہ ختم ہوں گی، بلکہ آپ سجدے میں سر رکھتے جاؤ گے، رب تمہاری پریشانیوں سے تمہیں نکالتا جائے گا، جو رب سے تم نے مانگا ہوگا رب تم کو عطا کرتا جائے گا، اور آپ ہی کیا جب برکت دنیا دیکھے گی نا تو آپ ہی کیا دنیا والے بھی حیران ہوں گے۔ عمل اس طرح ہے کہ جب آپ سجدے میں جاؤ نا تو ایک رب کو بات کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں یا کرتی ہوں اللہ کے، اے اللہ تیرے پاک نام سے، تیرے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ذل جلال والاکرام، یا کہتے ہیں کہ یا ذل جلال والاکرام کہنے والے کے لیے فرشتے اترتے ہیں مدد کے لیے، فرشتے نازل کیے جاتے ہیں مدد کے لیے، اس کے لیے ملائکہ کی حضوری ہوتی ہے، لیکن یاد رکھیں کسی کے آپ مقروض نہ ہو۔ ایک مقروض وہ ہوتا ہے کہ جو کسی کا ادا کرے گا وہ جیسے ہی پیسے آئیں گے دے گا، اس طرح کے مقروض کا کوئی قصور نہیں، اس کا عمل پورا ہوگا، لیکن جو ذہن میں رکھ کے بیٹھا ہے کہ یار میں تو نہیں دینا، میں نہیں دینا، منگدا رہے، جب کسی مخلوق کا تم حق مارو گے پھر قبولیت نہیں ہے، پھر تو شہید بھی ہوگا نا کوئی، پھر بھی اس کی رکاوٹ بن جائے گی۔ یاد رکھنا، اگر آپ نماز پڑھ رہے ہو، اگر آپ کسی کا حق حقدار یعنی کسی حقدار کا آپ نے نہیں مارا، تو پھر جب آپ سجدے میں جاؤ گے نا فرض نماز کے بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذل جلال والاکرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذل جلال والاکرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذل جلال والاکرام، یہ عمل آپ نے سجدے میں سر رکھ کر 200 مرتبہ ویسے ایسا عمل ہے، میں نے کہا کہ چلیں آپ تنگ نہ پڑھیں، ویسے 200 مرتبہ پڑھیں، ایک یعنی کہ نماز میں رکھ لیں، روز عشاء کے بعد رکھ لیں، آپ میرا خیال ہے کہ اس وقت زیادہ اپنے آپ کو فری اور فارغ محسوس کرو گے، کیونکہ بعد میں رات ہوتی ہے، ہو سکتا ہے دن کو آپ نہ کر سکو یعنی کہ زور کے وقت، تو کئی بندے کاروبار کر رہے ہیں، کئی کام کر رہے ہیں، کئی نوکریاں کر رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذل جلال والاکرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذل جلال والاکرام پڑھیں 100 بار یا 200 بار، اصل یہ وظیفہ ہے جی، پڑھ کے پھر دعا کرو، آپ سجدے سے سر اٹھاتے جاؤ گے، چند دن عمل کرو نا بھائی، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت اللہ پوری کرے گا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو آپ اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔